Moreover, इसके अलावा, इसके बावजूद क्या हो रहा है, इन द करंट सिचुएशन, मौजूदा जो सूरत हाल है, इट इज़ इम्पेरेटिव, ये लाजमी है, ये ज़रूरी है, ठीक है, इम्पेरेटिव लाजमी है, ये ज़रूरी है, दैट बोथ स्टेट्स, ताकि क्या करें, दोनों जो रियासतें हैं इंडिया और पाकिस्तान, एज्यूम ए लेस थ्रेटनिंग, क्या करें, एज्यूम करें, ऐसा माहौल बना ले कि लेस थ्रेटनिंग हो, जो कि कम ख़तरनाक हो, एंड मोर कोऑपरेटिव, और ज़्यादातर कोऑपरेशन पे बेस हो, यानी एक दूसरे के साथ कोऑपरेटिव रहें, एक दूसरे के साथ अच्छे सलूक करें, पोस्चर, ऐसा सूरत ऐसे शक्ल बनाए, ऐसे हालात बनाए, एज द कोविड-19 पेंडेमिक नोज, जैसा कि कोविड-19 है, कोरोना वायरस जो डिजीज़ है, कोविड-19 कोरोना वायरस जो डिजीज़ है 2019 की, ये वबा जो है, नोज नो बॉर्डर, ये कोई भी बॉर्डर नहीं पहचानता, इसका मतलब है कि इसके लिए कोई बॉर्डर ख़ास नहीं है कि ये सिर्फ इंडियंस को लगेगा और ये सिर्फ पाकिस्तानी को लगेगा और ये सिर्फ अमेरिकन को लगेगा, ये कोई बॉर्डर नहीं पहचानता, ये सारों को लग सकता है, ठीक है, ये इंसान के लिए आया है, ठीक है। द एनर्जीज ये जो एनर्जीज हैं हमारी, कौन कौन सी एनर्जीज, फाइनेंशियल, माशी जो एनर्जी है, माशी जो सलाहियतें हैं, ठीक है, जो क़ुव्वत है, मिलिट्री, फौजी, और पॉलिटिकल, और जो सियासी हैं, ऑफ बोथ पाकिस्तान एंड इंडिया, पाकिस्तान और इंडिया दोनों के, एट दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे, इन टाइम शुड बी फोकस्ड ऑन बैटलिंग द कोरोना वायरस, वो किस चीज़ पे फोकस होना चाहिए, उस किस चीज़ पे मरकूज होना चाहिए, कोरोना वायरस के खिलाफ जंग पे मरकूज होना चाहिए, जो कि क्या है, अ कॉमन फो, हमारे लिए एक कॉमन दुश्मन है, हमारे लिए एक दोनों के लिए वो दुश्मन है, इंडियंस को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं और हमको भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, क्योंकि वो इंसान के खिलाफ है वो ये वायरस, तो इसलिए ये हमारा कॉमन फो है, तो इसके खिलाफ लड़ने के लिए हमें यकजा होना होगा और इसके खिलाफ लड़ना होगा, इसकी बजाय कि हम एक दूसरे के खिलाफ लड़ें, ठीक है। इफ़ इंडिया कीप्स ऑन बीटिंग द ड्रम्स, अगर इंडिया ऐसा करे कि कीप जारी रखें, ऑन बीटिंग द ड्रम्स, यहाँ पे ये इडियम इस्तेमाल हुआ है, बीटिंग द ड्रम्स, ऐसा शोर मचाए, किस चीज़ का शोर मचाए, किस चीज़ का ड्रम जो ढोल मचाए, ऑफ वार, तबले जंग बजाए, तबले जंग बजाए, बजाता रहे, अगर इंडिया जो है वो ऐसा करता रहे, एंड वायलेटिंग, और वायलेट कर रहा हो, ठीक है, एलओसी की वायलेशंस बार बार कर रहा हो, पाकिस्तान विल रिस्पॉन्ड, पाकिस्तान को रिस्पॉन्ड करना होगा, पाकिस्तान विल रिस्पॉन्ड, पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करेगा, पाकिस्तान जवाब देगा, एज दिस कंट्री, जैसा कि ये मुल्क, जैसा कि इस मुल्क के सिविल जो हैं, जो आम इंतज़ामिया है और जो फौजी लीडर्स हैं, हैव मेड क्लियर, बार बार उन्होंने कहा है कि आप अगर हमला करोगे तो हम जवाब देंगे, तो इन्होंने क्लियर किया है, ठीक है। सच ए सिनेरियो, ये जो सिनेरियो है, ये जो मंजरनामा है, इज़ श्योर टू टेक अवे गवर्नमेंटल फोकस, ये जो मंजरनामा है ये क्या कर रहा है, इज़ श्योर, ये यकीनी है कि ये टेक अवे, ये हटा रहा है गवर्नमेंट का जो फोकस है, गवर्नमेंट का जो फोकस है, गवर्नमेंट का जो फोकस है, मतलब उसका जो मरकज़ी सोच है, फ्रॉम द पेंडेमिक से, ठीक है, ये जो सूरत हाल है, ये जो एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो ये पेंडेमिक से हमारा तवज्जो हटा रहा है, ठीक है। इट कैन ओनली बी डिस्क्राइब्ड एज अ स्मॉल मर्सी, ये कैसा डिस्क्राइब किया जाता है, बयान किया जाता है तफसील से, एज अ स्मॉल मर्सी, कि ये एक आम सी मेहरबानी है, रहम है, दैट अप टिल नाउ, रहम क्या है कि अब तक, अप टिल नाउ, अब तक, द डेथ टोल, जो अमवात की तादाद है, इन बोथ कंट्रीज, दोनों ममालिक में, हैज़ बीन, यानी इंडिया और पाकिस्तान में, हैज़ बीन मिनिमल, वो बहुत ज़्यादा कम है, मिनिमल कम है, मिनिमम है, ठीक है, कंपेयर्ड टू द हॉरिफिक बॉडी काउंट्स, किस चीज़ के मुआवजे में, किस चीज़ के मुकाबले में, हॉरिफिक, ख़तरनाक बॉडी काउंट्स,
جو تعداد ہے کم آؤٹ آف یورپ، یورپ سے وہ جو تعداد نکل رہا ہے وہ بہت زیادہ ہے، یعنی اس اموات کی تعداد وہاں پہ بہت زیادہ ہے، اینڈ دا یو ایس اور امریکہ میں، یونائٹڈ اسٹیٹس میں، ٹھیک ہے. اٹ شوڈ بی ریممبرڈ، یہ یاد رکھنا چاہیے دیٹ فار مور ایڈوانس ہیلتھ سسٹمز، دیٹ فار مور ایڈوانسڈ ہیلتھ سسٹمز in the west have been stretched to the limit. far more، کئی زیادہ، بہت زیادہ جو ایڈوانس سسٹم ہے، یعنی ویسٹ کے جو ہیلتھ کیئر سسٹمز ہیں وہ بہت زیادہ ایڈوانس ہیں، وہ کیا ہو چکے ہیں، have been stretched to the limit. یہ یہاں پہ پھر ایک ایڈیم استعمال ہوا ہے، stretched to the limit، یعنی ربر کو جب آپ اسٹریچ کرتے ہیں، جب آپ کھینچتے ہیں تو اس کا ایک لمٹ ہوتا ہے، اس کے بعد وہ ٹوٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ اور بھی کھینچتے ہو تو وہ ٹوٹ جاتا ہے. تو اسٹریچ ٹو لمٹ وہ بڑھ چکے ہیں، وہ جواب دے چکے ہیں، اگر اور بوجھ ان پہ ڈالا جائے تو بالکل سسٹم کولیپس کر جائے گا ڈیو ٹو کووڈ-19 کی وجہ سے وہ اسٹریچ ٹو لمٹ ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے. اف دا کنٹیجن، اگر یہ مرض، یہ بیماری اسپریڈس، یہ پھیلتی ہے فردر ان ساؤتھ ایشیا، جنوبی ایشیا میں مزید پھیلتی ہے، اینڈ بوتھ گورنمنٹس آر بزی ٹریڈنگ فائر، اور دونوں گورنمنٹس اگر مصروف ہوں گے ایک دوسرے کے ساتھ جنگ کے تجارت میں، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ اگر وہ فائر کرتے ہیں تو یہاں سے بھی فائر ہوتی ہے، تو ٹریڈنگ فائر، ٹھیک ہے. انسٹیڈ آف فائٹنگ دا پینڈیمک، اس کی بجائے کہ وہ لڑیں کس چیز کے خلاف ہو، اس مرض کے خلاف ہو، اس کرونا وائرس کے خلاف ہو. ہیلتھ سسٹمز ان پاکستان ایز ویل ایز انڈیا میں ول کولیپس، تو پھر کیا ہو جائے گا، جو ہیلتھ سسٹمز ہیں، جو صحت کے سسٹمز ہیں، نظام ہے ہمارا، ٹھیک ہے، پاکستان اور انڈیا کا، وہ کولیپس کر جائے گا، وہ تباہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ٹو اوائڈ سچ اے نائٹ میئر، اوائڈ مطلب گریز کریں، باز رہیں، سچ اے نائٹ میئر، ایسے خوفناک صورتحال سے، سینیریو، ایسے خوفناک منظرنامے سے، صورتحال سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا، سیبر ریٹلنگ مسٹ بی اسچیوڈ. سیبر کس کو کہتے ہیں، تیغ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تیغ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. ریٹلنگ، اس کی جو ریٹلنگ ہو، یہ جو سیبر ریٹلنگ مطلب کہ سیبر ریٹلنگ تیغ یعنی شمشیر کی جو شور ہو، مسٹ بی اسچیوڈ، یہ ضرور کیا کرنا چاہیے، اسچیوڈ، ایوائڈ، اس سے گریز کرنا چاہیے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اینڈ انڈیا مسٹ پرسو، اور انڈیا کو پرسو کرنا ہوگا، پرسو یعنی فالو کرنا ہوگا، دا پاتھ، کون سی راہ فالو کرنا ہوگا، آف ڈائلاگ، بات چیت کی، انسٹیڈ آف ہرلنگ، اس کی کس چیز کی بجائے بات چیت کا راہ پہ چلنا ہوگا، آف ہرلنگ unsubstantiated allegations، ہرلنگ throwing harshly، زور کے ذریعے دے مارنا، ٹھیک ہے. unsubstantiated، بے ثبوت، بے جو غیر مصدقہ ہو، ایسے الزامات جو وہ تھرو کرتے ہیں، جو وہ دے مارتے ہیں ہم پہ، تو اس سے پرہیز کرنا ہوگا، اور کس چیز پہ فوکس کرنا ہوگا، بات چیت پہ فوکس کرنا ہوگا، ٹھیک ہے. اللہ حافظ، موسٹ تھینک یو.